आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुरूशी पढ़िएगा जी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हम्दो सना के बाद इज़्ज़त व तकरीम के लायक स्टेज की ज़ीनत मुक़्तदर उलमा मुअज़्ज़ज़ मोहतरम हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुझसे कबल आपने बड़ा दिल नशीन ख़िताब सुना, मैं और आप यकीनन महज़ूज़ हुए। अल्लाह हज़रत के इल्म व फ़ज़ल में बरकत अता फ़रमाए। बहुत अच्छा लगा कि आपकी इस पट्टी पे बहुत बड़ा काम हज़रत कर रहे हैं। दुआ गो हूँ अल्लाह इस काम में बरकत अता फ़रमाए और इनकी अल्लाह मदद फ़रमाए, इसको बिल्कुल बयान सादा कर दे। हाज़रीन मजलिस, आदत बारी ताला है, अल्लाह जिसको जितना बड़ा मुकाम देता है उसको अल्लाह आजमाइश की उतनी बड़ी राह से भी गुजारता है। यारी तेरी सोना पर आजमाइशां तेरियां अग, सोना परखिया जामदाए नाल अग्गां दे लग। जिसको जितना बड़ा मुकाम मिलता है उसे आजमाइश की राहों से गुजरना पड़ता है। आप नबियों की ज़िंदगियों का मुताला करके देख लें, अगर उनके सरों पर नबूवत के ताज हैं तो मेरे मालिक ने उन्हें आजमाया किस कदर। अल्लाह के नबी हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। आपकी मईशत बड़ी मजबूत थी। 40,000 बकरियों का रेवड़ था, 40 बाग, 400 गुलाम। अल्लाह ने चांद जैसे 12 बेटे भी अता फरमाए। अल्लाह ने फरिश्ते को भेज दिया कि जाओ मेरे नबी से कहो कि आजमाइश के लिए तैयार हो जाओ। तो आप फरमाते जे सोना मेरे दुख विच राजी ते मैं सुख नू चुले डावा। कहा मैं आने वाली हर आजमाइश पे सब्र करूँगा। आप मिंबर पे जलवा फिराज हैं और ताहद्दी नज़र हवारी हैं और उनसे माहवे कलाम हैं। अचानक ये गुलाम दौड़ा दौड़ा आया और आके अर्ज करता है हजरत गजब हो गया, 40,000 बकरियों का रेवड़ पानी की बेरहम मौजे बहा के ले गई। आपने सब्र किया। अभी उसकी बात खत्म न हुई कि एक और आया, सांस फूला हुआ है, गजब हो गया, 40 बाग हवा का तेज झोंका उड़ा के ले गया। आपने उस पर भी सब्र किया। ऐसा नहीं हुआ कि दरमियान में 6 माह का वक्फा डाल लिया गया कि अगला इम्तिहान 6 माह बाद। एक वक्त में सारे इम्तिहान। तीसरा आया और उसने जो आके खबर दी वो खबर सुन के कलेजा मुंह को आता है। गजब हो गया, आपके 12 बेटे किसी के यहाँ मेहमान बने, मकान की छत गिरी और आपके 12 के 12 बेटे शहीद हो गए। औलाद आंखों की ठंडक, मन का करार। औलाद को असाई पीरी कहते हैं, बुढ़ापे का सहारा कहते हैं, लेकिन एक झटके में 12 बेटे चले गए। आपने उस पर भी सब्र किया। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म में जख्म आए, इम्तिहान था, शहर वालों ने शहर से निकाल दिया। जब जख्म जुबान तक आए तो फिर अल्लाह के नबी गोया हुए, मोहब्बत की जुबान बोली। शिकवा तो हम लोग करते हैं ना, जिंदगी में कोई इम्तिहान आ जाए तो हम कहते हैं या अल्लाह सारे दुख साढ़े गरीबा वास्ते। लेकिन जो अहलुल्लाह होते हैं ना दोस्त, वो राजी बर रिजा रहते हैं। नगमा सुनिएगा। अर्ज की मालिक 40,000 बकरियों का रेवड़ पानी की बेरहम मौजे बहा के ले गई, मैं ना बोला। 40 बाग हवा का तेज झोंका उड़ा के ले गया, मैं ना बोला। मेरे चांद जैसे 12 बेटे शहीद हुए, अल्लाह मैं ना बोला। शहर वालों की बेवफाई का तज़किरा भी किया, शहर से निकाल दिया गया, अल्लाह मैं ना बोला। अर्ज की मालिक देख तेरे बंदे अय्यूब के बदन में जख्म आए, मैं ना बोला। लेकिन मेरी एक दरख्वास्त है कि मेरी जुबान महफूज रखना। वो इसलिए कि ये जुबान तेरा नाम लेती है, ये जुबान तेरे तस्करे करती है। उठदी बहंदी टुरदी फिरदी सुत्तियां ते जागदी, नाम जपदी रो ते खपदी वेह सुर इस राग दी। नाम जपिया कुर्ब मिलदा नाम दी कर पूरी साम, शीशी विच कस्तूरी जेकर फिर जरूरत कागदी। जिन्हें अल्लाह इज्जत देता है ना दोस्त, अल्लाह आजमाता भी है। मेरे और आपके आका व मौला नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इमामुल अंबिया हैं। हुजूर का फख्र के हुजूर ने सर की आंखों से रब का जमाल देखा। तो जिंदगी में इम्तिहान कितने आए सुनिएगा।
आप अभी दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, शिक्मे मादर में है कि आपके सर से आपके वालिद गिरामी का साया उठा लिया गया। ये उस वक़्त हुआ जब हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु शादी के कुछ अरसा बाद तजारत के लिए मुल्क शाम गए और वहाँ से वापस अब्दुल मुत्तलिब के ननहाल यसरब आए। यसरब बीमारियों का घर था, आए और बीमार हो गए। काफिला चंद दिन ठहर गया कि तबीयत बहाल हो और हम साथ ले चले, लेकिन तबीयत दिन ब दिन बिगड़ने लगी। मजबूरन काफिला मक्का चला गया और चंद दिन बाद हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ और ये खबर मक्कातुल मुकर्रमा में अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान पर बिजली की तरह गिरी। सैयदा आमिना रदी अल्लाह तआला अन्हा, दोस्तों, उन्होंने तो अभी अपने माह तमाम को जी भर के देखा भी नहीं था और उनका जी चाहता था कि मैं उड़ के यसरब चली जाऊं, मट्टी के उस तोदे को देखूं और उसकी खाक को अपनी आंखों का सुरमा बनाऊं। लेकिन जिस अमानत का आपको अमीन बनाना था, उसकी हिफाजत के जुमा ने हजरत आमिना को रोक लिया। हुजूर दुनिया में तशरीफ नहीं लाए, शिक्मे मादर में है कि सर से बाप का साया उठा लिया गया। मेरे नबी की उम्र 6 साल हुई तो सैयदा आमिना अपने मन की बात अपने ससुर जनाब अब्दुल मुत्तलिब से कह डालती है कि 6 साल जुदाइयों में गुजार दिए, अगर आप रुखसत अनायत करो तो आरजू है कि उस खाक को आंखों का सुरमा बना लूं। तो आपने अपनी जवान साला बहू सैयदा आमिना को इजाजत दी और साथ एक खादिमा जिनका नाम हजरत उम्मे ऐमन रदी अल्लाह तआला अन्हा है, उनको साथ भेज दिया। ये नफूस कुदसिया मक्का से यसरब आए, 1 महीना या कुछ दिन ज्यादा ठहरे और फिर वहां से वापस लौट आए। उसकी वजह यह थी कि जो भी आता हुजूर को देखता, पेशानी में नबूवत का नूर देखता तो बरमला कहता कि ये तो इस उम्मत का नबी है। लोगों का जमगट्ठा हुआ। सैयदा फरमाती, मेरे दिल में खौफ पैदा हुआ कि कहीं ये मेरे बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गजन न पहुंचाए। इस खौफ ने सैयदा को वापस पलटने पे मजबूर कर दिया। आधा सफर तय हो गया, आधा सफर अभी बाकी था। रास्ते में एक अबवा नामी बस्ती आई जहां सैयदा आमिना रदी अल्लाह तआला अन्हा आके रुक जाती है। बुखार ने आ घेर लिया और आप जान गए कि ये बुखार मेरी जान ले लेगा। वक्त रुखसत उम्मे ऐमन को कहा कि मेरे बेटे को बाहिफाजत अब्दुल मुत्तलिब तक पहुंचा देना और फिर हुजूर को पास बुलाया। उधर बचपने की मासूमियत, पेशानी में नबूवत का नूर और माँ बेटे में खुब सी गई। 2-1 बातें की और फिर हमेशा के लिए पहाड़ों में सो गई। फरमा दी, बेटा हर नई चीज ने पुराना हो जाना है, हर बाकी ने फना हो जाना है। फरमाया, बेटा मैं भी जा रही हूं लेकिन सुनो, मेरा जिक्र बाकी रहेगा। फरमाया, इसलिए कि मैं तेरे जैसा पाकीज़ा और सुथरा मोहम्मद छोड़ के जा रही हूं। सांसों की माला टूट गई, मोती फिजा में बिखरे, मां से लिपटे, लिपट के रोए, नन्हे नन्हे हाथों से काले पत्थरों की कब्र बनाई, उसमें आंसुओं का छिड़काव किया। फिर जहां तक मां नजर आती रही, मेरे नबी पलट पलट के उन काले पत्थरों वाली कब्र को देखते हैं। मैं सैयदा के मज़ार पे 2 दफा हाजिर हुआ हूँ। ये मदीना से तकरीबन 300-350 किलोमीटर के फासले पर है। पहली दफा हाजिर हुआ, सहरी का वक्त था, पहाड़ के नीचे था, माहौल खामोश था, हवा का कहीं से एक झोंका भी ना आया। लेकिन जब सैयदा आमिना के कदमों में जा खड़ा हुआ, ऐसा लगा कि अल्लाह ने जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए हों। आज भी जन्नत से ठंडी हवाएं सैयदा आमिना को सलाम करने आती हैं। मेरे साथ कुछ दोस्त थे, हम वापस रुखसत होने लगे तो मैंने कहा, अपने की वो तड़पती कहानी याद आई। मुकामे बदर तक हमारी हिचकियां और सिसकियां थमने का नाम ही नहीं ले रही थी। उम्मे ऐमन कहती, जब मैं हुजूर को पहाड़ से लेके नीचे आई तो पलट के देखा तो हुजूर मेरे साथ नहीं थे। फरमाती, मैं जल्दी से फिर पहाड़ पे चढ़ी तो मेरी आंखें क्या देखती हैं कि हुजूर माँ के सराने खड़े हैं और वहां खड़े होकर कह रहे थे, अम्मी जी आप तो जानते हो ना कि मेरा इस दुनिया में आपके सिवा कोई भी नहीं है। उम्मे ऐमन की जान निकल गई, सीने से लगा लिया। मेरे नबी फरमाया करते थे, उम्मे ऐमन मेरी माँ के बाद मेरी माँ लगती है। एक साहबी किसी को आर देते हुए कह रहे थे, ओ काली माँ के बेटे। हुजूर नाराज हुए, जलाल में आए, 3 दफा तकरार से फरमाया, पैमाना छलक गया, पैमाना छलक गया, पैमाना छलक गया। फरमाया, किसी गोरी रंगत वाली माँ के बेटे को काली रंगत वाली माँ के बेटे पर कोई फोकियत हासिल नहीं। फरमाया, अगर है तो वो तकवा। और फरमाया, मुझे जिसने जन्म दिया वो गोरी रंगत वाली और जिसने मेरी परवरिश की वो काली रंगत वाली। आका फख्र से फरमाते कि मैं मोहम्मद बयक वक्त 2 माओं का तनहा बेटा हूँ। 6 साल की उम्र में अबवा के टीले पे माँ खामोश हो गई। फिर कफालत का जुमा आपके मेहरबान दादा जान ने उठा लिया। बड़ी मोहब्बत वसूली, खाना खाते साथ बिठाते हैं, सोते हैं तो पहलू में लटा लेते हैं। जिले काबा अब्दुल मुत्तलिब की मसनद बिछती थी, वहां बेटों को भी बैठने की जरूरत नहीं थी, लेकिन हुजूर लाडले बड़े थे, दादा की मसनद पर बैठ जाते। बेपनाह मोहब्बत वसूल हुई। 2 साल गुजरे के भाईजान आपके
मेहरबान दादा जान का इंतकाल हो गया। रावी लिखता है कि मक्के के बाजार से जब अब्दुल मुत्तलिब का जनाजा उठा, आगे आगे जनाजा था और पीछे पीछे रसूलुल्लाह थे, और हुजूर अपने दादा की जुदाई में आंसू बहाते हैं। फिर कफालत का ज़ुम्मा आपके चचा जनाब अबू तालिब ने उठा लिया। बेपनाह मोहब्बतें मिली, खाना खाते साथ बिठाते हैं, सोते हैं तो पहलू में लटा लेते हैं। जिंदगी में इम्तिहान बड़े आए भाई। आमुल हुज़्न आया, वो गम का साल जिसमें शफीक चचा चले गए और आपकी रफीका हयात का इंतकाल हुआ। उस साल का नाम गम का साल था। हुजूर घर में ही लग के बैठ गए, लेकिन फिर कार नबूवत की जिम्मेदारियां मेरे नबी को मैदान अमल में ले आती हैं। हमने कौम के रवैये पढ़े। हुजूर ला इलाहा की दावत देते हैं, वो कांटे बिछाते हैं, घड़े खोदते हैं, उजरियां फेंकते हैं, गले में रस्सी डाल के तौ देते हैं। कितने दुख है जो मक्का वालों ने नहीं दिए। 3 साल शब अबी तालिब में मासूर रहे, सोशल बाइकाट हुआ, माओ की छातियों से दूध खुश्क हो गया, बच्चे भूख की वजह से रोते हैं तो माए मुंह पे थप्पड़ नहीं मारती, बस इतना कहती, बच्चों अगर तुम्हारे रोने की आवाज काफिरों ने सुनी तो वो तुम्हारे नबी मुहम्मद को ताने देंगे। बच्चे खामोश हो जाते। साहबा कहते हमने पत्ते खा के गुजारा किया, चमड़े भिगो भिगो करके गुजारा किया। एक साहबी का बयान नजरों से गुजरा, वो कहते इतनी शिद्दत की मुझे भूख लगी हुई थी कि एक गीली जगह पांव आया, न जाने वो क्या था, उठाया खा लिया। आज तक ये खबर नहीं कि वो चीज है क्या थी। इन राहों पे चलने वालों को आजमाया गया। मेरे नबी ताइफ तशरीफ ले गए, पढ़े लिखे लोग हैं, मैं उन्हें बात सुनाता हूँ। उन्होंने भी दावत को मुस्तरद किया। हुजूर फरमाते मैं आया, मैंने तुम्हें अपनी बात सुनाई, तुम्हारी किस्मत उसे कबूल नहीं किया। फरमाए मेरे आने की खबर मक्का के लोगों को ना देना, वो मुझे ज्यादा तकलीफ देंगे। उन्होंने कहा हम तो इसकी तशहीर करेंगे। सुनिएगा जवानों, हुजूर ताइफ से वापस तशरीफ लाए। ताइफ का बाजार है और 2 रोया की तारे हैं, उबाश लड़के हैं और उनके हाथों में पत्थर हैं। मेरे नबी फरमाते मैं कदम उठाता हूं तो वो मेरे पांव पे पत्थर मारते हैं। मुझे दर्द हुआ और मैं दर्द की शिद्दत की वजह से जमीन पे बैठ गया। वो आगे बढ़े, हुजूर को कंधों से पकड़ा, खड़ा किया। हुजूर फरमाते मैं दूसरा कदम उठाता हूं तो वो मेरे दूसरे पांव पे पत्थर मारते हैं। बदन लहू लहान हो गया। जवानों, इस दीन की बुनियादों में पैगंबर का खून है। ये दीन बड़ी मेहनत से आया है, ये दीन जुस्तजू से आया है। अर्ज किया गया ना इनके लिए बद्दुआ कर दे, फरमाया मैं रहमत बन के आया हूं। और वहां एक जुमला इरशाद फरमाया जो उलमा के लिए था, मुबल्लिगीन के लिए था। मेरे नबी ने फरमाया था कि मुझे इनकी नस्लों से उम्मीद है कि वो मेरे साथ चलेंगे। बास का जो हमें मतलूब नताइज होते हैं, बास का खातिर नहीं मिलते और हम दिल बर्दाश्ता भी हो जाते हैं। हम कहते हैं हमें तो सजदे से गरज है, जो यहाँ नहीं तो वहां से ही कम ही करना है ना, यहाँ बॉर्डर पे नहीं तो कहीं हम शहर में चले जाएंगे, हम किसी और बस्ती और किसी मोहल्ले में चले जाएंगे, क्योंकि जिसकी घर नहीं चलती मस्जिद मदरसे में जरूर चलती है। तो दिल बर्दाश्ता होकर रास्ता बदलते हैं। हुजूर का ये पैगाम रोशनी देता है कि नताइज बाज़ आने वाली नस्लों पे छोड़े जाते हैं। आप जानते हो जब सिंध के अंदर नहीद नामी बेटी के सर से राजा दहर के गुंडों ने दुपट्टा खींचा तो उसने या अल हज्जाज कहा। हज्जाज तारीख का कोई काबिल जिक्र इंसान ही बहुत बड़ा बदमाश है, उसके हाथ हजारों लोगों के खून से रंगे हैं। उस समाज का बदमाश आदमी कहता है बहन में हाजिर। उसने फिर अपने भतीजे, अपने दामाद जिसकी उम्र 17 साल है, उसको यहाँ भेजा और वो हिंदुस्तान के तख्तो ताज को रोनता हुआ आया और उस बेटी के सर पर इज्जत की रिदा रखी और फिर वो यहाँ 4 साल गुजार के गया। उसने मकरान से मुल्तान तक सफर किया, अपने किरदार से, अखलाक से, गुफ्तार से 1 लाख इंसानों को मोहम्मद अरबी का गुलाम बना दिया। वो खुद चले गए लेकिन यहाँ दीन छोड़ के उस शख्सियत को जमाना आज मोहम्मद बिन कासिम के नाम से जानता है। फरमाया मुझे इनकी नस्लों से उम्मीद है कि वो मेरे साथ चलेंगे। नताए जाने वाली नस्लों पे छोड़े जाते। हुजूर ताइफ से मक्का तशरीफ लाई, उम्मे हानी का घर है। हुजूर माहवे इस्तराहत हैं, आंखें बंद है, दिल जाग रहा है। दिल अल्लाह ने कैसा बनाया था। जबरील ने जब मेराज की शब देखा ना तो क्या कहते, वाह वाह कैसा दिल है जिसमें 2 आंखें हैं जो देखती हैं, 2 कान हैं जो सुनते हैं। हम आयशा फरमाती हुजूर नमाज इशा पढ़ते हैं, सो जाते हैं, तहज्जुद के वक्त बेदार हुए, मुसल्ले पे खड़े हो गए। मैंने अर्ज किया हुजूर क्या आपको दूसरे लोगों की तरह नए वजू की जरूरत नहीं होती? तो हुजूर फरमाते हैं आयशा आंखें सोती हैं लेकिन दिल मोहम्मद का जागता रहता है। आंखें बंद थी, दिल जाग रहा था। जबरील अलैहिस्सलाम 70,000 नूरी फरिश्तों के झुरमट में हुजूर की खिदमत में हाजिर हो गए। अर्ज किया गया हुक्म, फरमाया छत पे चढ़ो, छोटा सा सुराख करो और उस सुराख से अंदर दाखिल हो जाओ। जबरील के हाथ 600 नूरी पर, एक बार खोले तो जमीन और आसमान को डांप ले। आज हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए तो सिमट के आए। दुनिया वालों को बताना मकसूद था कि जब बड़ों के पास आओ तो बड़ा बन के नहीं, छोटा बन के आया जाता है। जबरील कदमों में खड़े हैं। अर्ज की मालिक हुक्म क्या है? फरमाया या जबरीलु कब्बिल कादामै है। उलमा तशरीफ फरमा है कब्बिल बाबे तफ़ईल से है
اور یہ کثرت ماخذ کو چاہتا ہے. یہاں قبل قدمہ واحد کا صیغہ نہیں، قدمہ ہے تثنیہ کا صیغہ ہے. یہاں ایک قدم کی نہیں دونوں کی بات کی گئی ہے اور بار بار کا تقاضا کیا. فرمایا جبریل میرے نبی کے قدموں سے لپٹ جاؤ اور ان قدموں کے بار بار بوسے لو. کافوری ہونٹ، ٹھنڈے ہونٹ میرے نبی کے تلووں سے مس ہے. میرا وجدان کہتا ہے آرزو مچلی ہوگی، اللہ ابھی تیرا نبی بیدار نہ ہو. جی بھر کے ان قدموں کے بوسے تو لے لوں. نہ جنت کی کلیوں میں دیکھا مزہ جو محمد کی تلیوں میں دیکھا. یہاں ازالہ بھی کرتا چلوں. کچھ لوگ کہتے ہیں جبریل استاد ہیں اور حضور شاگرد ہیں. مجھے بتائیے گا یہ اعزاز شاگرد کا ہے کہ استاد کا ہے؟ اور بھائی شاگرد کا اعزاز ہے، بیٹے کا اعزاز ہے، مرید کا اعزاز ہے کہ وہ شیخ کے پہنچوں میں، باپ کے پہنچوں میں، شاگرد استاد کے پہنچوں میں، تو یہ شاگرد کا اعزاز ہوتا ہے. جبریل نے پہنچوں میں حضور بیدار ہوئے، رب کا پیغام دیا کہ اللہ آپ کے دیدار کا مشتاق ہے. کلیجے میں ٹھنڈ نہیں پڑ گئی بھائی؟ جنہیں اللہ عزتیں دیتا ہے بھائی اللہ آزماتا بھی ہے. حضور ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے. شکم مادر میں ہے کہ سر سے باپ کا سایہ اٹھا لیا گیا. 6 سال کی عمر میں ابوا کے ٹیلے پہ ماں خاموش ہے. 8 سال کی عمر میں مکے کے بازار سے عبد المطلب کا جنازہ اٹھا. عام الحزن شب ابی طالب میں محصور رہے. مکے کے تلخ رویے، طائف کے پتھر. آج جبریل 70,000 نوری فرشتوں کے جھرمٹ میں حاضر ہوئے اور رب کا پیغام دیا کہ اللہ آپ کے دیدار کا مشتاق ہے. شک صدر ہوا. یہ تفصیل سے واقعہ آپ نے علماء سے سن رکھا ہے. آپ براق پہ تشریف فرما ہوئے. حضور جو ہی براق پہ بیٹھتے تو حضور کو اپنی امت یاد آ جاتی ہے. مبارک آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. یار میرے نبی نے اس امت میں 63 برس گزارے اور ساری زندگی اس امت کا نغمہ بولا ہے. فضل بن عباس کہتے ہیں جب حضور کو مرکز نور میں اتارا گیا نا تو میں نے دیکھا لب حرکت میں تھے. کان قریب کر کے سنا تو حضور اس وقت بھی فرما رہے تھے اللہ میری امت کی مغفرت فرما دے. عذاب کی آیتیں اتری، میرے نبی کا رنگ متغیر ہو گیا. آپ مجمع صحابہ سے اٹھے اور باہر چلے گئے. صحابہ سمجھے شاید حضور کسی حاجت کے لیے گئے ہیں. تھوڑی دیر انتظار کیا، تشریف نہ لائے تو تلاش کرنا شروع کر دیا. 1 دن، 2 دن، حتیٰ کہ تیسرے دن کا سویرا طلوع ہو گیا. ممبر اداس، گلیاں اجڑ گئیں. بلال حبشی مدینے کی گلیوں میں چیخے مار مار کے روتا ہے. سیدہ فاطمہ گھر میں غشی پر غشی آ رہی ہے. واسف علی واسف کہتے شرف مکان کا نہیں ہوتا مکین کا ہوتا ہے. وہ تو یثرب تھا، بیماریوں کا گھر تھا، لیکن سونے محمد کے قدم لگتے ہیں اللہ مدینے کی خاک میں شفا رکھ دیتا ہے. تیسرا دن ہوا صحابہ جنگل میں چلے گئے. میں نے اس جنگل کی زیارت کی ہے. اب وہاں گھر بن گئے. وہاں ایک چرواہا ملا. اس سے کہتے یار اس نام کا کوئی شخص تو نہیں دیکھا؟ اس نے کہا اتنا میٹھا نام تو میں نے سنا ہی پہلی دفعہ ہے. ہاں میں اتنا ضرور جانتا ہوں وہ سامنے غار دیکھتے ہو جس کا نام جبل صلاح ہے. وہاں ایک جوان ہے جو صبح بھی روتا ہے شام بھی روتا ہے اور کہتا وہ میری بکریاں دیکھو حلقہ بنائے بیٹھی ہیں، نہ کچھ کھاتی ہے نہ کچھ پیتی ہے، وہ روتی ہیں تو یہ بھی روتی ہیں. صحابہ نے پوچھا وہ رونے والا کیا کہتا ہے؟ تو اس نے کہا جب اس کے لب ہائے مبارک کھلتے ہیں تو وہ رب حبلی امتی کی صدائیں دیتے ہیں. بے جان جسموں میں جان آئی. صحابہ اندر داخل ہوئے. آنکھیں کیا دیکھتی ہیں کہ حضور کی پیشانی نوکیلے پتھر پہ جھکی اور رو رو کے اللہ سے کہہ رہے تھے اللہ میری امت کی مغفرت فرما دے. جوانوں میں کہتا ہوں یار اگر تخیلات میں غوطہ لگے نا صرف 2 لمحوں کے لیے میں اور آپ خود کو کھینچ کے اس غار میں لے چلیں. ایک جانب خود کو کھڑا کیجئے گا اور ایک جانب محبت کی بچھی کائنات دیکھیے گا. محبت کہتے عمل آسان کرتی ہے، محبت دعویٰ عمل دلیل. یہ جو نعرے ہم علامت معذرت سے کہوں گا نعرے کھوکھلے ہو چکے. حضور نے ہمیں اتنا پیار دیا یار، ہم نے اس کے صلے میں کیا دیا؟ آج جوانی کو دیوانگی کا نام نہیں دیا گیا. آج جوانیاں چونک چباروں اور پھٹوں کی زینت نہیں بنی. آج ہمارے اخلاق کھوکھلے نہیں ہو گئے، فساد کے کھوکھلے دانے پہ نہیں ہم کھڑے. ہم چلے اکڑ اکڑ کے، بولے بگڑ بگڑ کے، مستی ہی مستی، نشہ ہی نشہ، یہ تیور بنے ہمارے. اللہ کا منادی 5 وقت حی علی الصلاۃ کی صدائیں دیتا ہے، کان پہ جو تک نہیں رینگتی. وائز نصیحت کرے تو ہم غفلت کی پٹی نہیں اتارتے. ہم تو کسی کو آخرت کی بات سنائے تو لوگ کہتے ہیں مولوی اپنی تقریر اپنے پاس رکھ، شباب ہمیشہ رہے گا، عمر کے سائے نہیں ڈلیں گے، موت کی ہچکیاں نہیں لگیں گی، خدا کی کچہری میں پیشی نہیں ہوگی. اور بھائی کبھی آسمان کی چھاتی پہ چمکتا چاند دیکھا آپ لوگوں نے؟ یہ ایک صورت میں نہیں ہوتا، یہ کبھی قمر ہوتا ہے، کبھی بدر ہوتا ہے، کبھی ہلال ہوتا ہے. اور ہمیں بھی اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا. یہاں جو آیا ہے وہ جانے کے لیے، جو پیدا ہوا ہے وہ مرنے کے لیے. کل من علیہا فان، جو بھی ہے اس کو فنا ہے، بقا صرف اللہ کو ہے. یہاں کسی نے بھی بیٹھ نہیں رہنا. اور حضور نے اتنا پیار دیا یار، ہم نے اس کے صلے میں کیا دیا؟ بات کو آگے بڑھا لیتے ہیں. سیدنا صدیق اکبر آگے بڑھے. عرض کی حضور 3 دن جدائیوں میں گزار دیے، مدینہ اداس ہے، بلال مدینے کی گلیوں میں تڑپ رہا ہے. تو حضور فرماتے ابو بکر میں محمد اتنی دیر تک سجدے سے سر نہیں اٹھاؤں گا جتنی دیر تک اللہ امت کے معاملے میں مجھے راضی نہیں کر دیتا.
سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ملی، آپ مدینے کی عورتوں کو لے کے اس غار کی طرف بڑھی، صحابہ پیچھے ہٹے، آپ اندر داخل ہوئی، عرض کرتی ابا جان بیٹی آئی ہے، جگر کا ٹکڑا آیا ہے، آپ جس کے لیے مسند بچھاتے تھے فاطمہ آئی ہے۔ تو حضور بیٹی کو بھی یہی فرماتے ہیں۔ سیدہ نے دیکھا جب حضور سجدے سے سر نہیں اٹھا رہے تو پھر اللہ سے عرض کرتی مالک میں نے سنا ہے جب فقیروں اور درویشوں کی دعائیں مستجاب نہیں ہوتی تو وہ سروں سے پگڑیاں اتار کے اللہ تجھ سے دعا مانگتے ہیں، پھر تجھے اپنے بندوں پہ رحم آ جاتا ہے۔ عرض کیا مالک آج تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ جس پر تو نے تطہیر کی آیتوں کو نازل کیا ہے، میں سر سے دوپٹہ اتار کے اپنے بابا کی امت کے لیے اللہ تجھ سے بھیک مانگتی ہوں۔ سیدہ کا ہاتھ ردا کی طرح بڑھا، کوہرام مچ گیا، بادلوں کی اوٹ میں سورج نے منہ چھپا لیا، ایسا لگا کہ قیامت آ گئی۔ رومی کہتے پھر ایک صدا اٹھی پس ندا آمد زیجزدہ کائے رسول، من دعائے فاطمہ کردم قبول، کر طلب کر دی زمین و آسماں، جملہ یہ بخش دے مجدر یک زماں۔ فرمایا جبریل دیر نہ کرو جلدی جاؤ، میرے نبی سے کہو سجدے سے سر اٹھا لے ہم نے دعا قبول کر لی ہے، جیسے آپ کہو گے ہم امت سے ویسے ہی معاملہ فرما دیں گے۔ براق پہ تشریف فرما ہوئے مبارک آنکھوں سے اس امت کی محبت میں جو ہے وہ آنسو بہ نکلے۔ حضور بات کو آگے بڑھاتے حضور مسجد اقصیٰ تشریف لے آئے، نبیوں کو امامت کا شرف ملا، پھر نوری سیڑھی، پھر فرشتوں کے پروں پر، پھر جبریل کے پروں پر، اور پھر رف پہ تشریف فرما ہوئے۔ پھر ایک جگہ آئی کہ جہاں رف بھی رک گیا، حضور فرماتے پھر ایک آواز آئی پیارے احمد قدم اٹھائیے۔ میرے نبی فرماتے میں نے ڈرتے ڈرتے جھجکتے جھجکتے ایک قدم اٹھایا۔ سفر کتنا طے کیا؟ جتنا 5 مراحل میں کیا، ایک قدم اٹھاتا ہوں تو اتنا سفر طے کر لیتا ہوں۔ آواز ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، 10-20 بار نہیں، 70,000 مرتبہ آواز آئی۔ قدم اٹھتے رہے اور آپ آگے بڑھتے رہے، کعبہ قوسین کی منزلیں نصیب ہوئی، قرب خاص میں پہنچے تو وہاں اللہ نے فرمایا محبوب آپ کو کس چیز سے مشرف کیا جائے؟ تو حضور نے عرض کیا کہ مالک میری آرزو ہے کہ تو مجھے اپنا بندہ کہہ کے پکار دے۔ وہاں راز و نیاز کی باتیں ہوئی، وہاں مکاشفات ہوئے، وہاں امت کے لیے 50 نمازوں کا تحفہ ملا۔ چند باتیں ہیں اور توجہ سے ساتھ لے کے ضرور جائیے گا۔ راز و نیاز کی جو باتیں ہوئی ان راز کی باتوں میں ایک بات اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے ہمارے تک پہنچی، دل کے کانوں سے سنیے گا اور اللہ سے عمل کے جذبے مانگیے گا۔ سیدہ فرماتی دریائے رحمت جوش میں ہے، حضور نے اختیار دیا جو مانگو گی عطا ہوگا۔ عرض کی کہ اگر آپ مجھے اجازت دے تو میں والد گرامی سے مشورہ لے لوں۔ تو سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا بیٹا حضور سے عرض کرنا معراج کی شب خلوت خاص میں جو راز کی باتیں ہوئی تھی ایک بات ارشاد فرما دے، اور ساتھ وعدہ لیا کہ مجھے بھی بتانا ہے۔ سیدہ نے آ کے عرض کیا کہ حضور ارشاد فرمائے نا، جب رب سے ہم کلام ہوئے تھے جو راز کی باتیں ہوئی تھی اس میں ایک بات ارشاد فرما دے۔ میرے نبی فرماتے جو کوئی کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑے گا وہ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائے گا۔ والد گرامی سے وعدہ کیا، جا کے بتایا تو سیدنا صدیق اکبر رونے لگے۔ عرض کی ابا جان یہ تو خوشی کی خبر ہے۔ فرمایا دوسرا رخ بھی دیکھو بیٹا، جو ٹوٹا دل جوڑے گا وہ جنت میں جائے گا، اور جو کوئی کسی کا دل توڑ بیٹھے وہ تو سیدھا جہنم میں جائے گا۔ زبانیں زہر اگلتی ہیں، معذرت سے کہوں گا کوبرا سانپ سے بھی زیادہ زہریلے ہمارے لہجے ہیں۔ لوگ ہمیں ملتے اور فخر سے بتاتے 30 سال ہو گئے بھائی سے کلام ہی نہیں کیا، تھوک کے چٹتے نہیں۔ میں کہتا ہوں 30 سالوں میں ایک بار بھی آپ نے ماضی کے دریچوں میں اپنا بچپن نہیں جھانک کر کے دیکھا؟ وہ بچپن کی ہنسی یادیں نہیں آئی یار؟ انگلی تھام کے چلنا، ایک دوسرے کے لیے دیوار بننا، ایک برتن میں بیٹھ کے کھانا کھانا، ایک بستر میں گھس جانا، اٹکیلیاں، وہ شوخیاں، وہ ننھی ننھی شرارتیں ہمیں یاد نہ آئی؟ وہ پیار کی کائنات کہاں گئی؟ اس بھائی کو بھول گئی؟ اور جھگڑا کس بات پہ ہوا؟ 1 انچ دیوار رکھنے پہ جھگڑا کس بات پہ ہوا؟ بچوں پہ جھگڑا ہوا، اور 30 سال بھائی نے بھائی سے کلام ہی نہیں کیا۔ کتنا شفاف بھائی ہے یار، سینے میں پتھر ہے کہ دل ہے؟ کسے 30 سالوں میں بھائی یاد ہی نہیں آیا؟ اور پھر ہم لوگوں نے ناراضگی سنبھال کے رکھی ہے۔ ہم کہتے ہیں یہ ننھی کلی کل کو کھل کے بڑی بھی تو ہوگی نا، بیٹیاں تو سانجھی ہوتی ہیں نا یار، لیکن اس نے ناراضگی سنبھال کے رکھی ہے کہ 20 سال بعد اسے میری ضرورت پڑے گی۔ کیونکہ جب نئی رشتہ داری ہم جوڑتے ہیں تو پھر لوگ بھی تو سوال کرتے اس کا چچا نہیں آیا، تایا نہیں آیا، اپنے نہ آئے تو لوگ باتیں کرتے ہیں۔ تو یہ ناک بچانے کے لیے بھائی کے پاس 20 سال بعد گیا، اور 20 سال بعد کس لیے گیا؟ صرف اپنی ناک بچانے کے لیے، اور وہ 20 سال سے انتظار میں ہے کہ یہ آئے گا تو میں ٹھوٹے ماروں گا، آئے گا تو گالیاں دے کے گھر سے نکالوں گا، آئے گا تو برادری میں پرے پنچایت میں ذلیل کر کے نکالوں گا۔ وہ 20 سال بدلے کی آگ میں جلتا رہا، اور یہ 20 سال بعد اس کے پاس معذرت کے لیے نہیں گیا، بس اپنا ٹائم نکالنے کے لیے گیا۔ ناراضگی پھر اپنے اپنے گھروں میں رہ گئی۔ کیا نفرت ہے؟ اچھا ہم نے ایسے بھی لوگ دیکھے حضرت، زندگی موت سے جنگ ہے،
मौत को रक्स करते दिखाई दे रही है, बिस्तरे अलालत पे है, और उस मौका पर वालिद बच्चों को बुला के क्या कहता है कि जल्दी से मेरे भाई को बुला लो, अपने तायाबू को बुला लो। नहीं, उस वक्त भी बाकायदा बच्चों से वादा लिया जाता है, मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगा अगर तुमने चच्चा को मुंह लगाया सारी जिंदगी, वो चच्चा मेरे दरवाजे पर या मेरी जो है ना वो जनाजे में आए तो उसको धक्के दे के निकाल देना। हम मरते वक्त भी नफरतें साथ लेके गए, हम मर गए तो अपनी आने वाली नस्लों में नफरत छोड़ के चले गए। ये रवैये हमने लोगों को देखे हैं, और हमने ऐसे नलायक बेटे भी देखे कि जिन्होंने बाकायदा अपने बूढ़े बाप को कहा, अब्बा जी तुसी मर गए थे मैं नहीं आवांगा, मैं मर गया तो तुसा मेरे जनाजे ते नहीं आना। और मैं उस नलायक बेटे को जानता हूं, बाप का लाशा घर में है, मोहल्लेदार कह रहे बेटा जा जाके बाप की चारपाई को कंधा दे, गुस्ल दे, उसे कब्र में उतार, 2 आंसू बहा, फूल फेंक किया। वो कहता वादा किया था अब्बा से, आप मर गए तो मैं नहीं आऊंगा, मैं मर गया तो आप ना आइएगा। दोस्त को देखकर बाहें फैलाने वालों और बाप को देख के रास्ता बदलने वालों, यार कुंडा खड़काए जहां जी चाहे ले जाए, बूढ़ी मां बूढ़ा बाप तरले करे, परवाह नहीं करे, तो क्या दावरे माशर हमें माफ करेगा? नमाजें भी कबूल नहीं होंगी, रोजे भी कबूल नहीं होंगे, हमारे मुंह पे मारे जाएंगे। मैं बिल्कुल इधर टोबा टेक सिंह एक जगह हाजिर हुआ, तो वहां एक 18-20 साल जवान, सर पे इमामा, सफेद जामा, चेहरे पर दाढ़ी का नूर, मुझे दोस्तों ने बताया ये लोगों को सुबह नमाज की दावत देता है। मुझे अच्छा लगा, कुछ दुआएं लबों पे थी और कुछ नेहा खाने कलब में। आज का जवान तो चौक चबारों में नजर आता है, छुट्टी के वक्त स्कूल के गेट के सामने जवानियां बर्बाद करते दिखाई देते हैं, रक्सो सरूद की महफिलें सजाते, कितना सादतमंद है, खुद भी सजदा और लोगों को भी सजदे की दावत। मेरे साथ एक साहिब सरगोशी करने लगे, वो कहते मौलवी साहब ये बाप का गुस्ताख भी बड़ा है, दस्तार के हर पेश की तस्दीक है लाजिम, हर साहिब दस्तार मुअज़्ज़ज़ नहीं होता, वड़ियां पग्गा मान लेना इंसान बड़ा नहीं होता, इंसान रवैयों से बड़ा होता है। मैंने कहा बेटा ये बहुत बुरी बात, चरब जुबान था, मुझे कहता मुझे बिठाओ मेरे अब्बा को, और मैं गलत हुआ तो जूते खाऊंगा। खैर 1-2 बात जो उसके दिल के दरवाजे पर दस्तक का सबब बनी। मैंने कहा जा माजरत करके आ। 20 मिनट बाद वापस आया, आंखों में आंसू थे। मैंने कहा क्या बना? वो कहता मैं हाथ बांध के खड़ा हुआ हूं, अब्बा ने मुझे सीने से लगा लिया है। हम कहते आज सीने से लगो भाई, कल कब्रों से लिपट के रोना पड़ेगा, लेकिन उस वक्त के पछतावे का क्या हासिल? और इनकी कदर इनकी जिंदगी में करो। माँ बाप को देहातों में छोड़ा और खुद शहरों का रुख किया, ये सदका खाने पे मजबूर हुए, ये भीख मांगने पे मजबूर हुए। एक घर में रह के हमने अजनबियों वाली जिंदगी गुजारी। हमें बहुत सारे लोग मिले और एक ही बात सुनने को मिली, मेरी बीवी मेरे बच्चे, मेरी बीवी मेरे बच्चे। हमारे साथ क्या ज्यादती की इन बूढ़ों ने यार, इन्होंने पाल पोस के जवान किया, हमें बड़ा किया, यहां तक लाके खड़ा किया, ये जुर्म है इनका। संभाल के रखो अपने बीवी बच्चे भी। हम ये नहीं कहते कि उनके तकाजे जो उनके हुकूक है वो पूरे ना करो, इन बूढ़ों का क्या कसूर है यार? अगर आपने अलग जिंदगी गुजारनी शौक से गुजारो, लेकिन अफामो तफीम से यार बिठा करके दलाइल से कायल माइल करो। बरादरी में क्यों जलील करते हो? माँ बाप का जी नहीं चाहता अपनी औलाद के खुद अपने से जुदा करना, लेकिन अगर आपने अलग जिंदगी गुजारनी है गुजारा, कोई मुश्किल नहीं, लेकिन जलील करके तो ना। हमारी माजरत से कहूंगा, इंतहाई माजरत से, हमने रवैये देखे पड़े, हमने बूढ़ों को तड़पते देखा है। एक बस्ती में रहकर 6-6 माह मुलाकात नहीं होती, बल्कि एक घर में रहकर नहीं होती, तो अल्लाह हमें कैसे माफ करेगा? मैं खारियां के पड़ोस से एक जगह हाजिर हुआ, मेरा मेजबान था वसीम अब्बास उनका नाम है, वो इंग्लैंड में होते, उनकी वालिदा का खत्म बाग था। मैंने वहां एक बात सुनाई, आपको भी सुनाता हूं और फिर उसकी बात आप तक पहुंचाता हूं। मेरे एक दोस्त है फाहद, सियालकोट से उनका ताल्लुक हुआ। कहता मैं वालिदा को एक दिन दुकान पे ले गया, जूता खरीदना था। दुकानदार ने कुछ 6-7 किस्म के जूते दिखाए, तो मैंने वालिदा से पूछा अम्मा जी पसंद कौन सा है? मुझे कहते पुत्र सारे सोने ने। तो वो कहता मैंने दुकानदार से कहा सारे पैक कर दो। कहा एक चाहिए बेटा। कहा माँ तुझे सारे पसंद है तो फिर सारे लेके जाएंगे। अच्छा ये बात अच्छी लगी ना, वरना तो आज गिन गिन के देते और जो देते उसका हिसाब भी लेते। अब्बा जी अम्मा जी थोड़े खर्चे केड़े ने। ये बात मैंने वहां सुनाई तो वसीम मुझे गाड़ी तक छोड़ने आया। मुझे कहता है एक दिन मैं वालिदा को कॉल की कि अम्मा जी की कर रहे हो? मुझे कहती पुत्र साग बना रही हैं, खाना ही दे आ जा। हुक्मन कहा? नहीं भाई, वैसे मोहब्बत से कह दिया। अच्छा अगर हुक्मन भी कहा है तो क्या जफरवाल से आना है, शकरगढ़ से आना है, सियालकोट से आना है? चलो थोड़ा सा हम दुराडा ही कर लेते हैं यार, लाहौर से आना है, इस्लामाबाद से आना है, वो हजारों मील दूर त्यारे गैर में बेटा रिज़्क़े हलाल की तलाश में मोहब्बत से माँ ने कह दे पुत्र खाने ही ते आ जा। कहता मौलाना दिल के आईने पे चोट लगी,
कहता मैं 3 घंटे में एयरपोर्ट पे वहां से फ्लाइट ली और 6, 8, 9 घंटे में पाकिस्तान, और माँ के हाथ का पका हुआ आके साग भी खाया था। यार मोहब्बत कहाँ हवाओं फिजाओं में उड़ाती हुई माँ के कदमों में ले आई, और हम कैसे नालायक बेटे एक घर में रह के अजनबियों वाली जिंदगियां, हम कैसे बेटे हमने मरना जीना माँ बाप से खत्म कर लिया। खुदा के लिए यार इनकी कदर इनकी जिंदगी में करो। ये नाराज चले गए ना, अर्श का रहमान हमें कभी भी माफ नहीं करेगा। रिश्ते तोड़ो ना यार, रिश्ते जोड़ो, कैंचियां ना हाथ में रखो, सुई धागे रखो यार, काटने वाले ना बढ़ो, जोड़ने वाले बनो यार। हमने ऐसे नालायक भाई भी देखे जिन्होंने अपनी बहनों से ताल्लुक तोड़ दिया। बहनें वली बना देती हैं, हाँ बहनें माँ का रूप होती हैं। बहनों के हाथ भाइयों के लिए हर वक्त उठे रहते हैं। मुझे एक साहिब ने कहा कि मौलाना बहन तोहफा ले लेना चाहिए। मैंने कहा तोहफा देने से तो मोहब्बत बढ़ती है। किताब, कपड़ों का जोड़ा नहीं, उसके हिस्से की जमीन। पहली बात तो यह बहनें वार देती है, भाइयों से अजीज कुछ भी नहीं होती, ये तो भाई भाई को ज़बा करता है ना। दूसरा ये भी होता है कि बहन को डर होता है अगर मैंने हक मांगा तो भाई बच्चों को नफरत का दर्स देगा, फूफी नु मुंह नहीं लाना, मर गया तो मेरे जनाजे तक भी नहीं आना। क्या गलत किया उसने? आपने एक ट्रक जहेज दे दिए, एक भैंस दे दी, एक फ्रिज दे दी, हक अदा हो गया उसका। इंतहाई माजरत से कहूंगा हमने अपनी बहनों से, और एक और बात देखो, तकसीम है अल्लाह की दौलत जो है ना, किसी को अल्लाह ने ज्यादा किसी को अल्लाह ने थोड़ा दिया, ठीक है। कोई गरीब बहन हो ना, हमने ऐसे लोग भी देखे, गरीब बहन भाई से रिश्ता लेने आ जाए ना तो भाई के तेवर क्या होता, तेरी जरूरत किमें हुई है, तू अपनी औकात तो देख। ये माँ जाया कह रहा है तू मेरी बेटी को 2 वक्त का खाना नहीं दे सकती, राज़िक हम हैं। और सूफिया ने लिखा है जो बहनों की खिदमत करते हैं ना, इज्जत करते हैं, अल्लाह उनके रिस्क में कभी भी बेबरकती नहीं आने देता। लेकिन हमने बहनों से भी ताल्लुक तोड़ दिया। आज की इस बज़म में वादा करो कि हम, अगर खुदा ना करे, मैं यहाँ ये बात अर्ज करूंगा, खुदा ना करे इस मजमे में कोई भाई भाई से नाराज हो, कोई बेटा बाप से नाराज हो, कोई भाई बहन से नाराज हो, कोई दोस्त दोस्त से नाराज हो, अगर कोई है तो मैं हाथ जोड़ देता हूँ। मैं नहीं यार महसूस करूंगा। मैं खुदा के लिए आपसे गुजारिश करता हूँ यार, अपने बाप को मना लो, अपनी बहन को मना लो, अपने भाई से माजरत कर लो। मोहम्मद बिन हनफिया भाई से नाराज हुए ना तो सुलह के लिए गए, रास्ते में होके वापस आ गए, खत लिखा भाई को, खत की तहरीर बड़ी मीठी है, भाईजान मैं आ रहा था सुलह के लिए, लेकिन मुझे रास्ते में नाना मुस्तफ़ा का फरमान याद आया, जन्नत में वो पहले जाएगा जो सुलह में पहल करेगा। कहा बड़े हैं, मेरी आरज़ू है जन्नत में आप पहले जाएं, आए और मेरे साथ सुलह फरमा ले। टूटे दिल जोड़ो यार, नाराजगियां खत्म करो, आज मर गए कल दूसरा दिन कौन याद रखेगा। क्या कब्रों में हमने ये नफरतें ही लेके जानी है? जो टूटा दिल जोड़ेगा वो जन्नत में जाएगा। और आखिर पे अर्ज करूंगा, जब नमाज का तोहफा मिला, छठे आसमान पे मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई तो 9 दफा हुजूर वापस तशरीफ ले गए ना, 5 कम होती गई तो 5 जब रह गई तो अर्ज की आप तशरीफ ले जाएं, तो हुजूर ने फरमाया अल्लाह से हया आता है। और उम्मती ने क्या कहा, एक चक्कर लगता तो जान छूट जाती। हाँ ये रवैये हैं हमारे। हुजूर तोहफा लेके आए, हमने तोहफे की क्या कदर की। इंतहाई माजरत से कहूंगा, एक घर में 8-8 अफराद है, सब पे नमाज फर्ज है। कितने लोग आते हैं नमाज के वक्त? अगर मैं और आप अपनी नमाजों का शुमार करें तो भी उंगलियों के पोरों पे गिन के बता सकते हैं हमने जिंदगी में नमाजें पढ़ी कितनी है। किसी के पास फजर, किसी के पास जुमा, किसी के पास ईद की नमाज। और कुछ लोग आपको ऐसे भी मिलेंगे जो डटाई से कहेंगे जमन तो लैके हुण तक कदी मस्जिद दा मूंह नहीं वेख्या। और मेरा एक सवाल है, मैं भी आपके साथ शामिल हूं। देखिए ये आरजू है हर शख्स की कि मैं अपनी औलाद को दुनिया की हर नेमत इनके कदमों में रख दूं। हम मेहनत करते हैं 8-18 घंटे, हमने परदेश के धक्के भी खाए, और अल्लाह की आदत है जो जिस मैदान में दौड़ता है अल्लाह उसको सिला जरूर देता है। कोई इल्म की राहों का राही होता है, कोई दौलत की राहों का राही होता है, जो चाहता है अल्लाह उसको मेहनत का सिला जरूर देता है। मेरा सवाल है उस बाप से, क्या आपने अपने बच्चों को घर दिया, बड़ा दिया, देना चाहिए भाई, सादतमंदी की निशानी है। आपने गाड़ी बड़ी लेकर दी, सादतमंदी की निशानी है। आपने दुनिया की हर नेमत अपनी औलाद के कदमों में डाल दी। मेरा एक छोटा सा सवाल है, मुझे बताइएगा, आपने अपने बच्चों को मुसल्ला दिया? इतना कुछ जो लेके दिया, मोबाइल दिया, गाड़ी दी, बंगला दिया, करोड़ों पीछे भी छोड़ा, अपने बच्चों को मुसल्ला दिया, दुरूद की तस्बीह दी? इंतहाई माजरत से हम आज मस्जिदों की हालतें देखते हैं ना तो वीरान है। मैं बिल्कुल, मुझे कुछ याद आ रहा है, इसी इलाके में मैं अपने ज़माने तालिब इल्मी में यहाँ कहीं आया था तो एक जगह में रुका तो नमाज का टाइम था, अजान पढ़ने के लिए बंदा नहीं मिल रहा था। ये अल्लाह के घरों की हालत है। इकबाल जब गए ना उंदलस करतबा मस्जिद जिसके 1400 सतून है, उजड़ा हुआ देखा तो इकबाल वहां फूट फूट के रोया था कि रो रही है आज टूटी हुई मीना उसे।
کل تلک جس ساکی کے گردش میں پیمانے رہے، خیر تو ساکی صحیح مگر پلائے گا کسے؟ اب نہ میں کش باقی رہے نہ میں خانے رہے۔ اقبال کہتے ہیں وائز قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق تباہی نہ رہی، شعلہ مکالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، اور فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ مسجد مرثیہ خواہ ہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی یہ صاحب اوصاف وہ حجازی نہ رہے۔ ویران ہے اللہ کے گھر، اجڑے ہیں اللہ کے گھر۔ ریشو دیکھ لو کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں، اور بزرگان دین کے اقوال پڑھ کے دیکھیے۔ سعدی شیرازی فرماتے بے نمازی کو قرض نہ دو، جو اللہ کا قرض ادا نہیں کرتا وہ تمہارا قرض کس طرح ادا کرے گا؟ سلطان باہو فرماتے بے نمازی سے تو خنزیر پناہ مانگتا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے بے نمازی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو، قیامت کا دن اللہ فرمائے گا مجھے سجدہ کرو۔ ہاں اس دن کیا بے نمازی کہے گا میں نے سجدہ نہیں کرنا؟ اس دن وہ بھی چاہے گا ساری زندگی نہیں منی آج سجدہ کر لوں، لیکن دوستو سنیے گا اس دن بے نمازی چاہنے کے باوجود بھی سجدہ نہیں کر پائے گا، کمرے یوں اکڑ جائیں گے، اور بے نمازی کھڑا کہاں ہوگا؟ قارون، حامان۔ آپ جانتے یہ کون ہے؟ یہ اللہ رسول کے دشمن ہے۔ جس صف میں اللہ رسول کے دشمن کھڑے ہوں گے اسی صف میں بے نمازی کو کھڑا کیا جائے گا۔ اعزاز کی بات ہے۔ میں شکرگڑھ ادھر منڈی بہاولدین بالکل ایک چھوٹے سے گاؤں میں حاضر ہوا، تو نماز کا ٹائم تھا، ہم پہلی صف میں کھڑے تھے، تو ہمارے ساتھ گاؤں کا چودھری صاحب بھی کھڑے تھے۔ وہ ساگر نے کہا تھا نا کہ کون کہتا ہے کہ ظلمات نے دم توڑ دیا ہے، ہم لوگ آج بھی اندھیروں میں کھڑے ہیں۔ چودھری صاحب نے کھینچ کے اس کو پچھلی صف میں کر دیا۔ وہ کہتے تیرے نال تو میری نماز بھی نہیں ہوتی۔ کمی کے ساتھ کھڑا ہونا توہین، جو اللہ رسول کے دشمن ہوں گے ان کے ساتھ کھڑا ہونا اعزاز کی بات ہوگی۔ اور آج ہم کسی کو نماز کی دعوت دیں، لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب کپڑے ہی نہیں پاک۔ کپڑوں کی کہانی نہیں دوست، من گندے ہیں۔ اگر من ستھرے ہوتے تو پیوند لگے کپڑے بھی اللہ کے حضور کھڑا کر دیتے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں میرے ہی صدی بھی پڑھایا، اور کچھ لوگ آپ کو ایسے بھی ملیں گے جسے کوئی بات نہ آئے تو بڑے بڑے منہ زور لوگ ہم نے دے، ہم کہتے ہیں مولوی بخشے گئے تو ہم بھی بخشے جائیں گے۔ کہاں سے پڑھ کے سنایا ہمیں؟ ہم نے اپنی قبر میں جانا ہے بھائی جان، آپ اپنی قبر میں جاؤ گے۔ اندھے کے ہاتھ میں چراغ ہو، چراغ کا کام راستہ دکھانا ہے، اندھا استفادہ نہیں کرتا، نہ کرے، آپ کر لو یار۔ سادی کہتے ہیں نصیحت دیوار پہ لکھی، بات اچھی وہ قبول نہیں کرتی، نہ کرے آپ کر لو۔ ہم نے مولوی لا کے کھڑا کر دیا، ہم نے پیر لا کے کھڑا کر دیا۔ اور کچھ دلیر لوگ ہمیں ملے، وہ کہتے ہیں مولوی صاحب ایک ڈبکی لگے گی اور جان چھوٹ جائے گی۔ راوی میں ڈبکی لگانی ہے، چناب میں ڈبکی لگانی ہے، آگ کا دریا ہے۔ اور سنو یہ ڈبکی کتنی بڑی ہوگی۔ مسجد نبوی میں میرے نبی تشریف فرمائے، دھماکے کی آواز آئی۔ فرمایا صحابہ جانتے ہو یہ آواز کیسی؟ عرض کی اللہ رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ رہنمائی فرمائے، فرمایا 70 سال پہلے جہنم میں ایک پتھر پھینکا گیا تھا، آج گہرائی میں پہنچا ہے۔ ایک ڈبکی کتنے سال کی ہوگی؟ جانے اور آنے میں وقت تو لگے گا نا۔ 140 سال کی ایک ڈبکی۔ دنیا کی آگ بے وفا ہے، اس کی بے وفا کی کہانی یہ ہے بھی جلائے گی، جلا کے خاک کرے گی، لیکن جہنم کی آگ جان نہیں چھوڑے گی، تارکول کی طرح ہوگی، لوک کی طرح ہوگی، جو جسموں کے ساتھ ہی چسپاں ہو جائے گی، وہ تو جان بھی نہیں چھوڑے گی۔ جہنمی کو جہنم کی آگ سے نکال کے دنیا کی آگ میں ڈال دیا جائے نا، فرمایا چین کی نیند سو جائے۔ جلتے چراغ پہ ایک جوان ہاتھ آگے بڑھاتا ہے، حسن سج کے سامنے کھڑا ہے، خود دعوت گناہ دے رہا ہے۔ جوانی 18 سے 32 سال 33 سال جوانی کی ہے، دعوت گناہ دے، وہ ہاتھ آگے بڑھاتا ہے، جب ہتھیلی تک اس کی تمازت آئی کھینچ کے کہا اس آگ کو نہیں سہ سکتا، اس آگ کا کس طرح مقابلہ کروں گا؟ خود بھی بچ اور مجھے بھی بچا، چٹی چادر پھمنا والی داغ نہ لامی جنیا، حشر دے آڑے پھیر نہ کی حال ربا کی بنیا۔ کہا خود بھی بچ مجھے بھی بچا۔ ایک بڑی اپنے بچوں کی شکایت لے کے آ گئی اللہ والے کے پاس، یہ نماز نہیں پڑھتے، کوئی دم تعویذ کر دے۔ فرمایا میرا سوال ہے، اچانک اس کمرے میں آگ لگ جائے جس کمرے میں تیرے بچے ہوتے ہیں، کیا کرو گی؟ کہا ممتا تڑپے گی، کھینچ کے باہر لے آؤں گی۔ تو فرمایا جہنم کی آگ اس سے بھی زیادہ سخت ہے۔ ہم نے تماشا بنایا اور یوں ہی گزر گئے۔ آج سجدہ نہیں کریں گے تو بھائی قیامت کے دن پچھتاوا ہوگا۔ حضور کی خدمت میں ایک خاتون گفتگو سمیٹ لیتے ہیں، ایک خاتون حاضر ہوئی اور عرض کرتی آقا مجھے پاک کیجئے، اپنے گناہوں کا اظہار کرتی ہے۔ 3 گناہ تھے اس کے۔ اس نے کہا میں شادی شدہ ہوں، شوہر دیارے غیر گیا، نفس پہ قابو نہ رکھ سکی تو مجھ سے زنا ہوا، حاملہ ہوئی، بچہ ہوا، ذبح کر دیا۔ میرے پاس سرکے کا مرتبان تھا، میں نے اس میں اس کو پھینک دیا مارے غیرت کے، اور گندا سرکہ بیچتی رہی۔ 3 گناہوں کا اظہار، اور پھر میرے نبی نے ان کی سزا بیان کی۔ فرمایا کہ تجھے رجم کیا جائے گا، شادی شدہ ہے، تجھے قتل کیا جائے گا۔ تیسرا فرمایا تو نے گناہ کبیرہ کی، اللہ سے اس کی معذرت چاہ۔ 3 گناہوں کی سزا بیان کی، اور سزا بیان کرنے کے بعد رسول اللہ فرماتے ہیں تو جس درد سے روتی ہوئی میری خدمت میں آئی نا، میں محمد تو سمجھا شاید کہ تیری نماز اثر قضا ہو گئی ہو۔
شاید کہ تیری نمازیں ہماری کتنی ہوتی ہیں بھائی. سری سکتی بہت بڑا نام ہے. بیٹا دنیا سے چلا گیا, دوران تدفین نماز اثر چلی گئی, سارا شہر افسوس کے لیے آیا, آپ رونے لگے. آپ فرماتے ہیں میرا بیٹا چلا گیا, سارا شہر افسوس کے لیے آیا, میری نماز چلی گئی, کسی نے بھی افسوس نہیں کیا. کیا ہمیں افسوس ہوتا ہے آج فجر نہیں پڑھی؟ کیا یہاں دستک ہوتی ہے آج عصر بھی نہیں پڑھی, مغرب بھی نہیں پڑھی؟ کہ بس یہ سہارا کافی ہے کہ مولوی بخشے گئے تو ہم بھی بخشے جائیں گے؟ کیا ہی اتنا ہی کافی ہے ڈبکی لگے گی جان چھوڑ جائے گی؟ یہ جہاں مٹھا اگلا کس نے ڈٹھا, کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کرے, خونی پنجوں سے بچے گا نہیں, سہولت پیدا کر رہے ہیں. پرواہ نہیں کریں گے تو بھائی سختیاں تو آئیں گی اور ان سختیوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں 5 وقت اس کے حضور جھک جانے کی توفیق عطا فرمائے. اور جن بچوں نے بھائیوں نے اس بزم کو سجایا, ہم سب کو جمع کیا, اللہ ان کی محنت جستجو کاوش اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اسٹیج کی زینت بڑے بڑے علماء تشریف لائے اور بڑوں کی موجودگی میں لب کشائی یقیناً اعزاز ہوتا ہے, اور یہ اعزاز ہمیشہ میرے ساتھ رہے گا. تو آج